जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले -1 फार्मूले के हवाले से बातचीत का सिलसिला जारी था। डॉक्टर फरदौस आशिक आवान का ये कहना था कि कैप्टन और वाइस कैप्टन तो अपनी जिम्मेदारियां ठीक तरीके से अदा करें, टीम में कुछ खराबी और बॉल टेम्परिंग करने की भी कोशिश की जा रही है। टीम में अगर खराबी है, इतनी बड़ी वज़रा की फौज जफर मौज है, उसको चेंज क्यों नहीं करते? कोलिशन पार्टनर्स मौजूद हैं आपके साथ, कोई वजीर है, कोई मुशीर है, वज़ीर ममलकत, तो मतलब हालात तो आप फिर चेंज कर सकते हैं, फिर भी टीम खराब सारी की सारी। पहली बात तो ये है कि आसमा के टीम ने जहाँ खेलना होता है वो फजा और हवाओं में तो नहीं खेलती, वो एक ग्राउंड में खेलती है बकायदा एक पिच दे दी जाती है ना, उस पे आप खेलती है। बिल्कुल। और जिस पिच का नाम है, जो पिच बनी हमारे टीम के खेलने के लिए, वो उस पिच का नाम है हुकूमत। वो पिच जो है, अगर ऐसी बुरी खेलने से पहले उसको खाड़ बिछाड़ दिया जाए उस पिच को, और वो पिच इतनी नामवार कर दी जाए कि वो बॉल फेंके भी तो वो या जमीन में दब जाए, जिस बाउंस पे फेंकना चाहे बॉलर वो फेंक ना सके। घुमा फिरा के बात करें, खुले अल्फाज में बात करें कि कौन पिच को खराब कर रहा है, कौन डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है। ये पाकिस्तान की तारीख की तल्ख हकीकत है कि जब भी आमरीयत ने हैंड ओवर किया किसी भी पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को, तो पिच इतनी खराब करके दी कि कोई भी टीम, कोई भी कैप्टन जितनी मर्जी कमिटेड टीम ले आता, उसको उस पिच को दोबारा से हमवार करने में, ग्रासरी करने में, स्टेबल करने में जब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स आती हैं, फिर उसमें करप्शन इंतहा को पहुंच जाती है। करप्शन की स्टोरियां मुझे ये बताएं सिर्फ कि 9 साल के अंदर जितनी करप्शन पाकिस्तान की तारीख की हुई, कि जो बैंक की लिस्टें निकाल लें, मैं ये इल्जामात नहीं लगा रही, ये हकीकत है, आप बैंक्स की लिस्टें निकालें और जिस जिस शख्स ने बैंकों से कर्जे लिए और इस दौर में माफ हुए, और कौम का वो लूटा हुआ सरमाया किस किस शख्स की जेब में गया, उसमें स्टील मिल के स्कैंडल ले लें, उसमें स्टॉक एक्सचेंज स्कैंडल ले लें। अभी आपकी गवर्नमेंट पे तनकीद की जाती है कि रेंटल पावर प्रोजेक्ट्स जो लगाए जा रहे हैं, फिर चीनी खत्म हो गई, लोगों को शायद जरूरियां नहीं मिल रही, आपकी गवर्नमेंट पे डिलीवर करने में तो नाकाम हो चुकी है। एलिगेशंस को ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस हमने ऑन किया, जो हम एलिगेशंस लगाई गई हमने उन पर डिबेट कराई, हमने पार्लियामेंट के अंदर अपने आप को एहतसाब के लिए पेश किया, और हमने कहा कि इन एलिगेशंस के हवाले से जिस शख्स के पास कोई सबूत है वो पार्लियामेंट में लाए, वो सबूत दे, और उसके साथ साथ बनाएंगे, फिर उस हवाले से बातें की जाती है। पार्लियामेंट के अंदर हमारी अकाउंटेबिलिटी कमेटी है, पब्लिक अकाउंट कमेटी। अगर कहीं गवर्नमेंट के किसी इंस्टीट्यूशन के अंदर करप्शन हुई है तो वो उसका स्टैंडिंग कमेटी के अंदर अपोजिशन के मेंबरान बैठे हैं, वो उसके अंदर लाएं। अगर वो अपोजिशन के लोग हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन उस कमेटी को हेड कर रहे हैं, अगर वो करप्शन वहां साबित होती है, मैं कहती हूँ वो कोई शख्स भी है उसको फंदा लगाएं, फांसी लगाएं, लेकिन ये कैरेक्टर असैसिनेशन, ये जमहूरियत के खिलाफ साजिशें, ये झूठी और लव स्टोरियां, इसको खत्म कर दें। झूठी स्टोरीज कौन पैदा कर रहा है? और आप कह रहे हैं ना कि 9 साल जो गवर्नमेंट थी वो, उनका ये कहना है कि आप लोगों ने जो एक सिस्टम दिया तबाह था, बिल्कुल नाकाम था, और ये लोग तो बड़ी मुश्किल का शिकार है, कैसे इसको ठीक करेंगे? इन्होंने जी बात शुरू की पिच के हवाले से, आपने फिर कहा कि खुल के बात करें। पिच की ये जो बात कर रहे थे, इनको तो इससे बेहतरीन कोई पिच मिल ही नहीं सकती थी, बिल्कुल सॉलिड बैटिंग विकेट। अब मुझे बात प्लीज मुकम्मल कर दे, मैं एक लफ्ज़ भी नहीं बोलूंगा। स्टेबल पिच थी जिसमें एनर्जी क्राइसिस था, टेका बुरहान था, जिसमें इकोनॉमिक 400 अरब का रिवॉल्विंग डेट था, ये आइडियल पिच थी। चले, आपने पुरानी बातें गिनाई, अभी आप नई बातें गिनवाएंगे, अभी क्या हो रहा है? ये लोग बात कर रहे हैं कि जो लोन्स थे उनका बहुत बड़ा बड़ा राइट ऑफ हुआ। मैं इनको एक फिगर देता हूं कि उसको चैलेंज कर दें। अभी जब से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वज़ीर आज़म मुंतखब हुए हैं, जो बैंक्स हैं उन्होंने इनके 33 बिलियन रुपीस के जो राइट ऑफ्स किए हैं, उसके ऊपर इनका क्या जवाब है? बाकायदा तौर के ऊपर नहीं साबित नहीं करना होगा, ये बैंक्स ने साबित कर दिया है। ये नहीं स्टोरीज नहीं है जी, स्टोरी देखें ना, नहीं इस तरह तो बात नहीं। आप जो बात करें बिल्कुल उनसे भी इन्होंने ही स्टोरी दी है, दोनों की बात वो इसी स्टोरी इसी ने दी है। रऊफ क्लासरा साहब ने हमें प्रूफ दिया बहन, ये तो रऊफ क्लासरा ने बात की है। अभी आप रऊफ क्लासरा से यही बात पूछिएगा, अगर ये हकीकत है तो इसको पब्लिक अकाउंट कमेटी में डिस्कस करके ये भी जो शख्स भी उसमें इन्वॉल्व है उसका इलाज करें। हम तो यही चाहते हैं कि वो जो भी नाम है हमें कोई प्रोटेक्शन नहीं देनी, जिन्होंने मुशर्रफ दौर के अंदर
یہ بینک کا پیسہ کھایا، عوام کا پیسہ کھایا، اور جنہوں نے ابھی 1.5 سال کے اندر بینک کا پیسہ کھایا ان تمام کے لسٹ باقاعدہ طور کے اوپر یہ میڈیا پہ آئے، ہماری اسمبلی کے اندر آئے، ہم تو چاہتے ہیں اور پبلک اکاؤنٹ کمیٹیز کو دیکھیں، بالکل دیں گے جنہوں نے کی اسٹوری ان سے بھی ہم پوچھیں گے، کلاسا صاحب سے بھی پوچھتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں دونوں کی گفتگو سن رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے سامنے اس طرح کے معاملات لائے جائیں، اور گورنمنٹ میں خیال سے پڑھتی ہوگی تمام جو نیوز چھپتی ہیں اس حوالے سے ایکشن بھی لیتی ہوگی. آپ کو کیا لگ رہا ہے گورنمنٹ واقعی سنجیدہ ہے؟ جو اسکینڈلز آ رہے ہیں سامنے کرپشن کے، اس حوالے سے کیا ہوگا نیکسٹ؟ نہیں، اس میں کچھ جیسے یہ خود بھی یہ مان رہی ہیں بات، ان کی اعلیٰ ظرفی ہے کہ چلو ایڈمٹ کر رہے ہیں، یہاں تو لوگ بیٹھتے ہوتے نہیں ایڈمٹ کرتے بیفور دا پبلک کہ پور گورننس سے ہو رہی ہے. اس میں جو میرے خیال پیپلز پارٹی کو ڈس ایڈوانٹیجز جو یہ پوزیشن ہے جو ہمیں تھوڑی سی اپریشیٹ کرنی چاہیے کہ پہلے دن سے ہی یہ اس میں کمزور پوزیشن میں تھے. 120 ان کے پاس سیٹیں تھیں پارلیمنٹ میں، آپ کو 172 آپ کو ہاؤس میں میجارٹی کے لیے چاہیے یا آپ کو سادہ اکثریت کے لیے. اب جب آپ اس کے بعد ڈیلنگ کرنے جاتے ہیں کولیشن پارٹنر سے، ایم کیو ایم سے آپ نے کی، ایم کیو ایم کا اپنا ایک سٹائل ہے بارگین کرنے کا، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپنا سٹائل ہے بارگین کرنے کا، اس کے بعد فاٹا کے جو ممبران ہیں وہ اپنے سٹائل سے بارگیننگ کرتے ہیں. سو اے این پی پہ جائیں ان کا اپنا سٹائل تھا. سو جب آپ اس طرح کے جا کے یہ کولیشن پارٹنر کو لے کے چلتے ہیں، اور یہی وجہ تھی کہ آپ کو 30-35 کی بجائے آپ کو 70 کی کیبنٹ بنانی پڑ گئی جو بھی ملا ہے. اور اس میں میرا خیال جو پیپلز پارٹی کی مجبوری تھی یا ان کی ویکنیس تھی، یہ وہ اب ان کا مسئلہ ہے کہ کیسے ہینڈل کرتے ہیں کہ انہوں نے جو بھی نام دیے اور بغیر کسی اب اپنے آپ ان کو دیکھ ٹورزم کے منسٹر کو دیکھ لیں، اس طرح بہت ساری مثالیں ہیں. اس طرح کے غلط لوگوں کو غلط چیسز لگا کے جگہوں پہ پلیس کیا گیا جو پرفارم نہیں کر سکے. اور بعض منسٹر کو میں نے خود دیکھا ہے وہاں پہ، پرائم منسٹر گیلانی صاحب کو بڑی امبیرسمنٹ ہوئی تھی. یہ منسٹر فار اسپیشل انیشیٹو ہیں، ان سے تو جواب بھی نہیں دیے جا رہے تھے، ان سے تو بات بھی نہیں ہو رہی تھی جب کوشچن آور تھا. اتنی بڑی ٹیم جب رکھی گئی اور پھر بار بار کہا جاتا ہے کہ ناکامی کی ذمہ دار جو ہے اس وقت وہ ٹیم ہے اور کیپٹن اور وائس کیپٹن کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. بات سے میں ان کو سیکنڈ کہہ رہا ہوں کہ ٹیم میں اب مجھ سے اگر ذاتی طور پہ پوچھا جائے، مجھے جو پرفارم کرتے ہیں وہاں پہ یہ کیبنٹ کی حد تک لوگ لگ رہے ہیں، ڈاکٹر بابر امان لگ رہے ہیں کہ انہوں نے افیکٹولی، میرا خیال ہے اب تک بابر امان نے پورے ہاؤس کو اگر کوئی آن سلاٹ ہوئی ہے اگر یہ ٹرائیری بنچز پہ اس کو کنفرنٹ اگر کسی نے افیکٹولی کیا ہے، ٹیکل کیا ہے اور دوسروں کے الزامات کو انہوں نے آگے ڈیفینڈ کیا تو بابر امان صاحب نے زیادہ کیا ہے. اور اگر یہ ٹیم تھوڑی سی اپنے یہ ذاتی مسائل سے اٹھ کے بات کرے، اپنے چھوٹے موٹے یہ پیٹی ایشوز ہیں، اب آئین لوگوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ 16 کروڑ لوگوں میں سے کتنے منسٹر خدا نے کتنے لوگوں کو عزت دی ہے. اس کے بعد چھوٹی موٹی ان کی میرا خیال ویلنگ ڈیلنگ کرنا، اس کے بعد کوئی اپنے اسکینڈل کرنا، کوئی کرپشن کرنا، کوئی اس کے بعد مال بنانا، یہ ان کو سوٹ نہیں کرتا. اور یہ چیز مال بنانے کا آپ نے ذکر کیا خود سے، ابھی اب کہہ رہے ہیں کہ مال بنانے کا یہ تمام معاملہ جو ہے سوٹ نہیں اس میں آ چکا 7-8 اسکینڈل تو میں نے خود یہ فائل کیے ہوئے ہیں جس میں کچھ منسٹرز کے تھے کہ جو ان کو واضح طور پہ نظر آ رہے تھے. اور اس کا میں بتاتا جو جس پہ کنٹروورسی ہو رہی تھی 33 ارب روپے والی پہ، وہ یہ تھی کہ یہاں پہ پبلک اس میں نیشنل اسمبلی میں کوسچن آور میں باقاعدہ ہنا ربانی صاحبہ جو کھا رہے ہیں، ہنا ربانی ہیں، انہوں نے کھڑے ہو کے یہ فگر دیا تھا کہ پچھلے 5 سالوں میں 130 بلین کے رائٹ آف ہوا ہے، اس میں 33 بلینز یہ پچھلے 1 سال میں ہوا ہے. اور لاسٹلی جو بات ہو رہی ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی، آئیڈیا بڑا اچھا ہے کہ پارلیمنٹری کمیٹی کو وہ کرنا چاہیے، ان کو اکاؤنٹیبلٹی. لیکن اس میں ایک پرابلم ہے، اب ہو کیا رہا ہے، یہ کہہ تو رہی ہیں کہ اپوزیشن کے لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ آ کے کیوں نہیں کرتے، اپوزیشن کے لیڈر کیوں نہیں کرتے. میرا یہ خیال ہے کہ پولیٹیشینز کے اتنے اس طرح کے آپس کے مفادات ملے ہوئے ہیں کہ اپنی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرتے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں کئی دفعہ وہاں پہ بیٹھا ہوں، یہ اپنے پولیٹیشینز کو نہیں کرتے، یہ بیوروکریسی کو بہت زیادہ اکاؤنٹیبل کرتے ہیں، اسٹرانگ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور عوامی ایشوز کا دھیان نہیں کیا جاتا اور عوام کے جو مفادات ہیں ان کا خیال نہیں رکھا جاتا. یہ کہنا ہے رؤف کلاسا صاحب کا. اسی پوائنٹ پہ مزید بات ہوگی لیکن ایک بریک کے بعد.